किसी भी नौयत की नबूवत के इम्कान पर भी गुफ्तगू की है। यानी ना कोई तशरी नबी, ना कोई गैर तशरी नबी, ना कोई ज़िल्ली नबी, ना कोई बरूजी नबी, ना कोई उम्मती नबी, ना कोई रूहानी नबी। हर तरह की नबूवत को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करके उस पर मोहर लगा दी गई है। अब अगर इस नौयत का कोई तसव्वुर कोई भी शख्स पेश करने की कोशिश करता है तो ये सही कुफ्र है। अगर हम दलील तलब करें तो इसका मतलब यह है कि हम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार कर रहे हैं। और अब ये देखिएगा, अहमदी हजरात के बारे में आपकी क्या राय है? क्या वो मुसलमान हैं? देखिए, मेरा नुक्ता नज़र, और ज़रा दिल थाम के सुन लीजिए, वो हमेशा से ये है कि हर वो शख्स जो अपने आप को मुसलमान कहता है, मुझको कोई हक नहीं है कि मैं उसका इनकार करूं। इतनी कंफ्यूजन क्यों गामदी? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लिसनर्स एंड व्यूवर्स, आप सुन रहे हैं हमारी आज की वीडियो। इससे पहले आपने जावेद अहमद गामदी की वीडियो को सुना, जिसमें वो एक मरतबा कादियानियों के बारे में बड़ी ललकार के साथ बात करता है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबुव्वत के बाद कोई ज़िल्ली नबी, कोई बरूज़ी नबी, कोई तशरीई नबी, अलगरज किसी भी एतबार से कोई भी नबी नहीं आ सकता। बल्कि इस तरह का जो कहेगा, जो कोई इस तरह का दावा करेगा, वो काफिर है। और साथ ही दूसरे मौका के ऊपर वो क्या कहता है, जब पूछा गया कि अहमदियों के बारे में आप क्या कहते हैं, तो उसने कहा कि जो कोई भी कलमा पढ़ता है, तो कलमा पढ़ने के वाले बंदे के बारे में मैं कोई सख्त जुमले नहीं बोल सकता, इस तरह की कोई बात मैं नहीं कर सकता। अब ये दो राय है, एक तरफ और बात की जा रही है, एक तरफ और बात की जा रही है। एक वक्त में कादियानियों को ललकारा जा रहा है और दूसरे वक्त में यह कहा जा रहा है कि जो कोई कलमा पढ़ता है, तो क्या कादियानी जो कलमा पढ़ते हैं, क्या वो हजरत इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ते हैं? नहीं, बल्कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, उसकी तसानीफ रूहानी खजाइन के एतबार से मौजूद है। उसमें कई रिसालाजात, उसकी कई किताबों को यकजा कर दिया गया है, जो तकरीबन 25 जिल्दों के ऊपर मुश्तमिल है। उसमें एक मकाम के ऊपर वो ये लिखते हैं, कादियानी के ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जिस वक्त हम मोहम्मद कहते हैं तो उससे मुराद हमारी हजरत इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं होते, बल्कि मोहम्मद से मुराद हम मिर्जा कादियानी को लेते हैं। तो गामदी साहब का ये कहना कि जो कोई भी कलमा पढ़ता है, अब ये कलमा पढ़ रहे हैं, ये तो कलमा के नाम के ऊपर एक मजाक कर रहे हैं, दीन के साथ, शरीयत के साथ, बल्कि अपने आप के साथ। वलाकिन ला यअलमून, और वो जानते भी नहीं है। वलाकिन ला यशऊरून, उन्हें शऊर ही नहीं है। ऐसे लोगों के बारे में कि जो खुदा और खुदा के रसूल के रस्ते को अलग करते हैं। कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत करीमा पारा नंबर 6 की इब्तिदा के अंदर अल्लाह ताला जल्ल मजदूर करीम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लज़ीना यकफुरून बिल्लाहि व रसूलिही, बेशक वो जो अल्लाह और अल्लाह के रसूलों को नहीं मानते, व युरीदूना अन युफर्रिकू बैनल्लाहि व रसूलिही, और चाहते हैं कि अल्लाह से उसके रसूलों को जुदा कर दें, अलग कर दें। व यक़ूलूना नुमिनु बिबअदिन व नकफुरु बिबअद, और कहते हैं कि हम किसी पर ईमान लाए और किसी के मुनकिर हुए, किसी नबी को मानते हैं, किसी को नहीं मानते। व युरीदूना अन यत्तखिदू बैन ज़ालिका सबीला, और चाहते हैं कि ईमान और कुफर के बीच में कोई राह निकाल लें, कोई रास्ता निकालें अपनी तरफ से। जिस तरह कुरान मजीद बयान फरमाता है खातमुन नबिय्यीन, कि हुजूर तमाम नबियों के खातम हैं, आपकी जात के ऊपर सिलसिला नबुव्वत मुकम्मल हुआ। हुजूर भी यही फरमाते हैं, ला नबिय्य बादी इन्नर रिसालता वल नबुव्वता कद इनक़तअत, रिसालत और नबुव्वत मुनक़ता हो चुकी है, खत्म हो चुकी है, बात मुकम्मल है। अब मेरे बाद कोई नबी, कोई रसूल वो तशरीफ नहीं ला सकते। कोई नबी नई किताब और नई शरीयत लेके इस कायनात के अंदर अब जलवागर नहीं हो सकते। लेकिन अब ये दरमियानी चाल चलते हैं कि ज़िल्ली नबी आ सकता है, कोई बरूज़ी नबी आ सकता है। फरमाया वो जो ईमान और कुफर के दरमियान का रास्ता निकालते हैं, कि ना तो अपने आप को पूरा जाहिर करते हैं कि हम ईमान वाले हैं, और ना ही अपने आप को काफिर कहते हैं, बल्कि ईमान के नाम के ऊपर, कलमा के नाम के ऊपर एक दरमियान का रास्ता निकालने की कोशिश करते हैं। और ये मुनाफिकत है। उलाइका हुमुल काफिरून हक्का,
اللہ تعالیٰ جل مجدہ الکریم فرماتا ہے یہی ہیں ٹھیک ٹھیک کافر، یہ پکے کافر ہیں۔ اب قادیانیوں کا کفر جس وقت ثابت ہوا تو غامدی صاحب کا یہ کہنا کہ نہیں بھلا وہ جو کلمہ پڑھتے ہیں، یہ کلمہ کیا پڑھتے ہیں؟ وہ تو کلمے میں پڑھتے ہیں، محمد کی جگہ پہ وہ مراد کیا لیتے ہیں؟ وہ مرزا قادیانی کو مراد لے رہے ہیں، جو درمیان کا ایک رستہ نکالتے ہیں اپنے ہیلے کے لیے، اپنی کو کوشش کرنے کے لیے، اپنی کاوش سے کہ شاید یہاں سے ہمارا کام بن جائے۔ اولئک هم الکافرون حقا، قرآن فرماتا ہے ان کے ایمان کا کیا تقاضا یا کیا بھروسہ، یہ تو پکے کافر ہیں، یہ ٹھیک ٹھیک کافر ہیں۔ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا، اور ہم نے کافروں کے لیے ذلت کا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ ان لوگوں کے لیے تو ذلت ہے قرآن و سنت کی روشنی کے اندر۔ اسی طرح دیکھیں کس طرح درمیان کا راستہ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں یہ قادیانی، ختم نبوت کے اوپر ڈاکہ ڈالنے والے کس انداز سے کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ یہ سورۃ الاعراف پارہ نمبر 8 ہے، آیت نمبر 35 ہے۔ قادیانی کہنے لگے یا بنی آدم اما یاتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی، اے آدم کی اولاد اگر تمہارے پاس تم میں کے رسول آئیں میری آیتیں پڑھتے۔ اب یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اللہ کے نبیوں کے حوالے سے، قادیانی یہاں پہ بھی یہ مراد لیتے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں یہاں پہ یاتینا فعل مضارع کے ساتھ آ رہا ہے، فعل مضارع جس طرح حال کے اوپر دلالت کرتا ہے استقبال کے اوپر بھی دلالت کرتا ہے، جس طرح کہ حال کا معنی دے گا استقبال کا بھی معنی دے گا۔ تو کہتے ہیں کہ رسالت اور نبوت ختم نہیں ہوئی بلکہ کوئی نبی یا رسول آ سکتے ہیں، یا کچھ سونا وہ پڑھیں گے، یہ بھی وہی مضارع ہے، پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس، فیوچر بھی اس کے اندر موجود ہے۔ وہ پڑھیں گے، وہ سنائیں گے میری آیتیں، سناتے ہیں اور سنائیں گے، دونوں طرح کے معنی کو مراد لیا گیا۔ تو یہاں پہ قرآن مجید فرقان حمید کے مطابق رسول سے مراد یا تو پہلے کے جملہ رسول مراد ہے کہ اپنے اپنے وقت کے اندر جو تشریف لائیں، یا رسول سے مراد حضرت امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور جمع کے الفاظ بطور تعظیم لائے گئے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ حضرت امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نیا نبی نئی کتاب اور نئی شریعت لے کے آ جائے گا۔ ہاں یہ مطلب ہو سکتا ہے کہ جن کو حضرت امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم چن لیں، جس طرح کہ حضرت امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدھا دین جناب سیدہ عائشہ صدیقہ سے سیکھ لینا۔ اب یہ حضور نبی پاک علیہ السلام کی طرف سے بطور قاصدہ کے دین اسلام کو پھیلا رہی ہیں، حضور نبی پاک علیہ السلام کی طرف سے دین اسلام کو پھیلا رہی ہیں، نبیہ یا رسول ہونے کے اعتبار سے نہیں ہیں۔ تو یہاں پہ قادیانی اس آیت کو لے کے اپنی ڈنڈی نہیں مار سکتے، جس طرح کہ ان کا ایک طریقہ ہوتا ہے درمیان کا راستہ نکالنا۔ اللہ تعالیٰ جل مجدہ الکریم نے فرمایا جو اس طرح ایمان اور کفر میں ایک درمیان کا راستہ نکالیں گے اولئک هم الکافرون حقا، یہ پکے کافر ہیں۔ تو قادیانیوں کے کفر کے بارے میں کسی قسم کا شک و شبہ ہی نہیں ہے۔ تو غامدی صاحب کا یہ کہنا کہ نہیں وہ جو کلمہ پڑھتے ہیں تو یہ بالکل بے جا ہوگا، یہ فضول ہے، یہ ضائع ہے، یہ عبث ہے، اس کا کوئی تعلق دین اسلام کے ساتھ نہیں ہے۔ غامدی صاحب کی یہ تحقیق سراسر غلط ہے، ان کو اس مسئلہ کے اوپر سوچنا ہوگا، پوری تحقیق کے ساتھ سوچنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ جل مجدہ الکریم ہمیں عقیدہ حقہ اہل سنت و جماعت کے اوپر، عقیدہ تحفظ ختم نبوت کے اوپر قائم اور دائم رکھے، آمین۔ وما توفیقی الا باللہ۔